बिल्कुल बिल्कुल, इस पर भी बात करेंगे। मेजर रिटायर्ड फवाद सिद्दीकी साहब ने भी हमें ज्वाइन कर लिया है। अस्सलाम वालेकुम फवाद सिद्दीकी साहब। जी वालेकुम सलाम। मेजर साहब, बहुत शुक्रिया कि आपने अपने कीमती वक्त में से हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। भारत जो है वो जंगी जुनून में मुब्तला नजर आ रहा है। सिंध तास मुआहिदा मुअत्तल करने का कह दिया, जबकि सिंध तास मुआहिदा कभी भी जिक्र नहीं हुआ। अभी हम यही बात कर रहे थे कि दो जंगें हमने कर ली, लेकिन कभी भी इस पर बात नहीं, उसको नहीं छेड़ा गया। लेकिन अब इस तरह की बात करना बड़ी बचगाना सी सोच है। कैसे देखते हैं आप खिते की सूरत हाल को? जी बहुत बहुत शुक्रिया सवाल साहब कि देखिए, इसमें तो कोई अचंभे की बात नहीं है कि जो इंडिया का इस वक्त रियोटिक है दुनिया के लिए, ये तो इसका पुराना एक काम है। आप इससे पहले देखें, जब भी कोई किस्म के वहाँ अटैक के इंसिडेंट्स होते हैं, वो और वहाँ का जो मीडिया है और वहाँ की जो हुकूमत है, बगैर किसी तहकीक के फौरन ही उसका इल्जाम जो है वो पाकिस्तान में लगा देते हैं। जहां तक पाकिस्तान की ताल्लुक है, आप देखिए तकरीबन 12 लाख के करीब इस वक्त फौज जो है, हिंदुस्तानी फौज जो है वो काबिज है कश्मीर में, और 2019 से आप देखें उसको एक जेल का दर्जा दे दिया गया है जब से आर्टिकल 370 जो है रिवोक हुआ है। और वहां चप्पे चप्पे पर जगह जगह पर जो है वो उनकी फौज तैनात है, उनके सिक्योरिटी इदारे तैनात हैं, उनकी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी तैनात है। और इसके इतनी ज्यादा सिक्योरिटी होने के बावजूद जो है वो इंसिडेंट होना, ये इसकी निशानदेही करता है कि ये जो प्लानिंग है ये सिवाय गवर्नमेंट के इदारों के अलावा कोई नहीं कर सकता, और उसका एक ही मकसद है, और वो मकसद ये है कि जो कश्मीर में इस वक्त सोरिश दोबारा जड़ पकड़ रही है, उसको किसी तरह जो है वो वहाँ की जो अवाम है उसकी नजरें जो है वहाँ पे डाइवर्ट करना। और उसके पास एक ही हल है कि वो तमाम जो है जिम्मेदारी जो है वो पाकिस्तान पे डाल दे। लेकिन मैं समझता हूँ कि अब दुनिया जो है वो ये बावर कर चुकी है कि पाकिस्तान जो इस खित्ते में वो प्रॉब्लम पाकिस्तान नहीं है बल्कि इंडिया है, और जिसका जो सबूत है, अब वो इंडिया का जो दहशतगर्दी जो एक्सपोर्ट कर रहा है वो सिर्फ पाकिस्तान तक महदूद नहीं है, वो दुनिया में दहशतगर्दी है वो जारी है। कनाडा ने इसका सबूत पेश किए हैं, अमेरिका ने सबूत पेश किए हैं। जहां तक सार्क ममालिक का ताल्लुक है, वो कोई मुल्क ऐसा इस वक्त बचा नहीं है जहां इंडिया ने अपनी दहशतगर्दी की जो है निशानियां छोड़ी ना हो, और उसके सबूत के तौर पे जो है वो इंटरनेशनल मीडिया पे या इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस पे वो उसको पेश न किया गया हो। हमारे हालिया वाकयात जो है, जाफर एक्सप्रेस का वाकया है, उसके तमाम ताने बाने जो है वो रॉ के और इंडिया की तरफ उठते हैं, जिसके सबूत जो है वो हमने मुहैया भी किए। इससे पहले आप देखें, हमारा पास तो उनका एक नेवल सर्विंग ऑफिसर प्रोविजन जो है वो मौजूद है, और इस चीज का वो इतराफ कर चुका है कि उसने बलूचिस्तान में और इसी तरह केबीके में किस तरह जो है वो रॉ के जो है वो इंडिया का एज अ टूल ऑफ टेरर जो है वो इस खत्ते में मौजूद है। तो मैं नहीं समझता कि अब ज्यादा इस किस्म की जो इंडिया की अय्यारियां हैं वो छुपेंगी, और दुनिया जो है अब नोटिस लेगी कि इस किस्म के जितने भी फॉल्स फ्लैग ऑपरेशंस अब हुए हैं या इससे पहले भी हुए हैं, उसकी सुनवाई अब इंडिया को दुनिया की तरफ से शायद ना मिले। अच्छा फवाद सिद्दीकी साहब, बड़े शर्म की बात है ये इंडिया के लिए और मोदी सरकार के लिए कि वो अपनी अय्यारी दिखाने की तो कोशिश करते हैं, लेकिन क्योंकि ऑब्वियसली ये इतनी जदीद टेक्नोलॉजी है, हर किसी के पास कैमरा भी है और सब कुछ है। अब ये फेक वीडियो जो इन्होंने किसी पुराने वाक़े को उसके साथ जोड़ दिया, पहलगाम हमले में जो वीडियोज इन्होंने शेयर की, और बहुत सारे सवालात उठा दिए तज्जियाकारों ने, तो आप समझते हैं कि इंडिया एक जंगी जुनून में मुब्तला हो चुका है, और वो पहले ही जो खिते में एक इकोनॉमिक वॉर जारी है, अब वो फिर खिते की जो मईशत है उसको मजीद बिगाड़ने के लिए उतर गया है? जी देखिए, इसमें तो कोई दो राय नहीं सवाल साहब। देखिए, वहाँ का जो इस वक्त की हुकूमत है, जो मैं हमेशा बात करता हूँ, चाणक्य के पैरोकार हैं, आरएसएस की पैदावार है, और उनका काम में अमन को बर्बाद करना ही है। जो अखंड भारत का कॉन्सेप्ट है वो उसको लेके चल रहे हैं। और आप देखें, ये जो दहशतगर्दी का जो इल्जाम वाले लोग हैं, वो अपने ही मुल्क में जो माइनॉरिटीज हैं, चाहे वो क्रिश्चियंस हैं, चाहे वो मुसलमान हैं, चाहे वो सिख हैं,
ان کے ساتھ کس قسم کا ظلم جو ہے وہ برپا کیے ہوئے ہیں. کشمیر 2019 سے جو ہے وہ ایک جیل بنا ہوا ہے اور وہاں کس قسم کی بربریت کا مظاہرہ کیا جا رہا ہے یہ دنیا جو ہے وہ دیکھ رہی ہے. لیکن میں آپ کو تھوڑا سا اس سے اور آگے بھی لے جاؤں گا کہ اس قسم کے جو فالس فلیگ جو ہیں جو کشمیر میں اس سے پہلے بھی ہوئے, پلوامہ کا ہوا اور اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ وہاں کس قسم کی جو ہے وہ ریئیکشن ہوا اور اب بھی ہے. یہ بیسیکلی سازش ہے جو انڈیا اس وقت اپنی جو فیڈریشن ہے مختلف جو اس کے وہاں اسٹیٹس ہیں اس میں وہ کھو رہا ہے, چاہے وہ آسام ہے, ناگالینڈ ہے یا منی پور ہے, اسی طرح کشمیر ہے. اپنی عوام کی توجہ ہٹانے کے لیے وہ اس قسم کی جو ہے وہ شرپسندی جو ہے اس کا سہارا لیتا ہے. تو دیکھیں فواد صدیقی صاحب, اپنی عوام کی توجہ ہٹانے کے لیے, کیونکہ 17 تحریکیں تو ابھی بھی چل ہی رہی ہیں بھارت کے اندر, اس کو اپنے اندرونی بڑے خلفشار کا اور انتشار کا سامنا ہے, تو یہ تمام چیزیں اسی کے منظرنامے کو تبدیل کرنے کے لیے ہیں. جی بالکل اسی طرح ہے. دیکھیے اس سے پہلے بھی جب امریکن پریزیڈنٹ کی آمد ہوئی تھی تو یہی فالس فلیگ ہوا تھا. اب آپ کو پتا ہے وائس پریزیڈنٹ جو ہے وہ وانس وہاں موجود تھے امریکہ کے, تو یہی تھا. اور اس سے پہلے بھی آپ یہ دیکھ لیجئے کہ پچھلے کچھ مہینوں سے تمام انٹرنیشنل میڈیا پہ یہ بات تو آ رہی تھی کہ امریکہ کے جو نائب صدر ہیں ان کی آمد پر انڈیا جو ہے کوئی نہ کوئی مس ایڈونچر ضرور کرے گا, اور اس کا ثبوت جو ہے انڈیا نے دیا. یہ عوام بھی وہاں, اب آپ دیکھیے پچھلے 2 دنوں سے وہاں کے جو باشعور عوام ہے وہ بھی اب آواز, انڈیا کی جو عوام ہے وہ بھی اپنی حکومت کے خلاف یہ آواز اٹھانے پہ مجبور ہو گئے ہیں کہ اس قسم کی جو کارروائیاں ہیں وہ انڈیا میں اب ان کی جو فیڈریشن ہے اس کو بھی نقصان پہنچاتے ہیں اور دنیا میں اس کی سبکی بھی ہو رہی ہے. لیکن جو میں آپ سے عرض کرنا چاہ رہا تھا وہ کشمیر میں جو اس وقت دوبارہ جو شورش پکڑ رہی ہے اور وہاں جو انہوں نے کشمیر کا سٹیٹس چینج کر دیا ہے, یہ اس کا ریئیکشن ہے. اور جو یہ ریئیکشن ہے وہ اسی طرح کرنا ہے جس طرح میں آپ سے کہہ رہا تھا کہ چپے چپے پر تو وہاں ان کی سیکورٹی فورسز موجود ہیں. اب 12 لاکھ سے اوپر تواجد کر گئی ہیں اور دن دہاڑے اس قسم کا آپریشن جو ہے اب وہ کوئی ذی شعور آدمی یہ ماننے پہ تیار نہیں ہے کہ یہ بغیر کوئی گورنمنٹ کی اسسٹنس کے ہوگا. اچھا میجر فواد صدیقی صاحب, اس بارے میں بھی ضرور روشنی ڈالیے گا. جو یہ بھارتی جارحیت ہے, جو آبی جارحیت کا اس نے مظاہرہ کیا, سنتاس معاہدہ معطل کرنے کی جو بات کی گئی ہے کل پریس کانفرنس میں, تو اس پر عالمی عدالت انصاف یا اقوام متحدہ کوئی نوٹس لے گا؟ جی بالکل. دیکھیے یہ تو اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے, کیونکہ جب یہ 1960 میں معاہدہ ہوا تھا اس کا گارنٹیئر جو ہے وہ ورلڈ بینک. ابھی تو صرف اعلان ہوا ہے. پاکستان میں سمجھتا ہوں یہ ویٹ کر رہا ہے کہ کس قسم کا آفیشلی طور پہ جو ہے یہ بات کی جائے, اور جب بات کی جائے گی تو ہم جو اس کا اپروپریٹ ایکشن ہے وہ ضرور لیں گے. لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ جو اب یہ اعلان ہوا ہے ہماری تمام جو سیکورٹی کابینہ ہے اس کی طرف سے ایک ایز اے ون وائس اس میں یہ ہوا ہے کہ اگر یہ معاہدہ جو ہے اس کو سبوٹاج کرنے کی کوشش کی تو یہ پاکستان جو ہے اس کو اعلان جنگ کنسیڈر کرے گا اور اس کا بفٹنگ جواب دے گا. اور انڈیا سمجھتا ہے کہ شاید یہ بات تو پولیٹیکل طور پہ اسٹیٹمنٹ ہوگی لیکن آفیشلی طور پہ اس سے آگے کی بات شاید نہ ہو. ٹھیک. بہت شکریہ میجر ریٹائرڈ فواد صدیقی صاحب کہ آپ نے اپنے قیمتی وقت میں سے ہمارے پروگرام کے لیے وقت نکالا. ناظرین, گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا, بات ہم کریں گے ضرور, لیکن وقت